बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम आकर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। जैसा कि हम आपको तारीख़ से बता रहे हैं कि तारीख़ के अंदर मुआविया के दौरे हुकूमत में और मुआविया की हकीकत बता रहे हैं कि मुआविया का क्या किरदार था और क्या क्या जुल्म व सितम जुल्म व जबर हुए इस उम्मत पर। तो जैसा कि हमने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था कि नबी पाक के बड़े जलील कदर सहाबी थे hazrat अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जो एक बहुत ही बड़ी फजीलत के मालिक हैं। और आप सरकार रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन पर नहायत ही शफ़क़त फरमाई। तो हमने आपको बताया कि उनका कत्ल जो है वो किसने, मुआविया ने करवाया। और मुआविया ने यहाँ तक कि उनके सर की बेहुरमती करवाई, उनके सर को तन से जुदा कर दिया गया। ये हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था। तो आए आज हम आपको मज़ीद बताते हैं कि बहुत से सहाबा जो थे नबी पाक के बड़े मोतबर सहाबा जिनको इन्होंने कत्ल करवाया, जिसमें एक नाम ये भी मिलता है तारीख़ में कि उमर बिन अल-हमक जो थे नबी पाक के सहाबी थे, उनको भी मुआविया ने कत्ल करवाया। उनका सर काट कर दमिश्क के अंदर लटकाया गया, उसकी बेहुरमती की गई। और भी बहुत से असहाब हैं। आहिस्ता आहिस्ता हम तारीख़ के हवालों के साथ सारा कुछ आपको बताएंगे। और अगर किसी को फ़ौरन से चाहिए हो कि ये कहाँ पे लिखा है या क्या है, तो वो कमेंट में अपना जो है अपनी राय का इज़हार कर सकता है, उसे जो है इसकी भी तफसील दे दी जाएगी। तो आए हम आगे चल के आज आपको बताते हैं कि खलीफा अव्वल जो थे hazrat अबू बकर, उनके जो बेटे थे मोहम्मद बिन अबू बकर, उनको जो है किसने कत्ल करवाया और उनकी लाश की किस तरह से बेहुरमती की गई, और जो कि शरीयत और इस्लाम के दीन इस्लाम के ख़िलाफ़ थी और शरीयत मोहम्मदी के ख़िलाफ़ था काम। और आकर रसूल खुदा की नाफरमानी थी कि सरकार ने इस चीज़ को मना फरमाया है कि किसी के मरने के बाद उसकी लाश को, उसके जिस्म को अजियत ना दो। तो आए हम आपको बताते हैं कि मोहम्मद बिन अबी बकर के साथ क्या सलूक किया गया। तो जैसा कि आपके सामने ये किताब है खिलाफत व मलूकियत, जिसे मौदूदी साहब ने लिखा है। इसके आप जैसे ही सफ़ा नंबर 178 पर आएंगे, सफ़ा नंबर 178 पर आएंगे, तो यहाँ पे शुरू में ही मौदूदी साहब लिखते हैं कि ऐसा ही वहशियाना सलूक मिस्र में मोहम्मद बिन अबी बकर के साथ किया गया, जो वहाँ हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के गवर्नर थे। मुआविया का जब मिस्र पर कब्ज़ा हुआ तो इन्हें गिरफ़्तार करके कत्ल कर दिया गया और फिर इनकी लाश एक मुर्दा गधे की खाल में रख कर जलाई गई। इसके बाद तो ये एक मुस्तकिल तरीक़ा ही बन गया कि जिन लोगों को सियासी इंतकाम की बिना पर कत्ल किया जाए, उनके मरने के बाद इनकी लाशों को भी माफ़ ना किया जाए। हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का सर काट कर करबला से कूफ़ा और कूफ़ा से दमिश्क ले जाया गया और उनकी लाश पर घोड़े दौड़ा कर उसे रौंदा गया। तो अब आप यहाँ पे देखें कि जो खलीफा अव्वल थे अबू बकर, उनके जो बेटे थे मोहम्मद बिन बकर, उनको इन्होंने कत्ल किया। उनको कत्ल करने के बाद उनकी लाश को कैसे सफाक तरीके से, कैसे वहशियाना तरीके से एक मुर्दा गधे की खाल में रखा गया उनकी लाश को, और फिर उसको आग लगा कर जला दिया गया। ये है मुआविया का किरदार कि वो एक मुसलमान की लाश को, एक बेगुनाह मुसलमान को एक गिरफ़्तार करवा कर, उसे कत्ल करवा कर, उसे गधे की खाल में रख कर जलवा देता है, आग लगवा देता है, जो कि पहले ही जिसकी रूह दुनिया से परवाज़ कर गई, जिसको कत्ल जब कर दिया, उसकी जान ले ली इन लोगों ने, उसके बाद उसको गधे की खाल में रख कर जलवाना, ये कौन से दीन से, किस इस्लाम से ये फ़ेल जो है वो साबित है? किस दीन में, किस शरीयत मोहम्मदी में हमें ऐसी कोई मिसाल मिलती है कि आप सरकार ने कोई ऐसा हुक्म जारी किया हो, ऐसा फरमान जारी किया हो, या किसी ऐसे गंदे फ़ेल की तालीम दी हो हम लोगों को, जब दीन मोहम्मदी की इस कदर पामाली की जाएगी। और फिर जैसे कि आप देखें कि आगे वो लिखते हैं कि
مودودی صاحب لکھتے ہیں کہ اس کے بعد جو ہے یہ عمل جو ہے، یہ طریقہ جو ہے، یہ مستقل طریقہ بن گیا تھا کہ جس کسی کو سیاسی انتقام کی بنا پر قتل کیا جائے۔ تو ایک بات اور یہاں پہ واضح ہو گئی کہ امام حسین کو جو قتل کیا گیا اس کے پیچھے دینی وجہ کوئی نہیں تھی، مذہبی یا اسلامی وجہ کوئی نہیں تھی۔ نبی کی اولاد کو جو قتل کیا گیا اس کے پیچھے شرعی مسئلہ کوئی نہیں تھا، صرف سیاسی بنا پر قتل کیا گیا امام حسین کو۔ تو اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ سلسلہ شروع کیا معاویہ نے شروع کیا لاشوں کو پامال کرنا، اور اس کے بعد یہی افکار جو تھے، یہی عمل جو تھے، یہ یزید کرتا رہا۔ تو کون آج کل ذی شعور انسان اس چیز کو تسلیم کرے گا کہ معاویہ اور یزید کے فعل میں کوئی زیر زبر کا بھی فرق تھا؟ جو معاویہ کرتا رہا وہی آ کر بعد میں یزید کرتا رہا۔ اس سے پہلے جیسے کہ ہم نے آپ کو تاریخ میں بتایا تھا کہ جو ابو سفیان کا کردار سامنے آیا کہ ابو سفیان نے زنا کیا اور معاویہ اس کی گواہیاں پہنچاتا رہا، لیکن اس نے اپنے باپ کو کچھ نہیں کہا۔ یہ بنو امیہ کا کردار آپ کے سامنے چلتا چلا جا رہا ہے، نظر آتا چلا جا رہا ہے۔ اب آپ یہاں پہ آپ یہ دیکھیں کہ ایک صحابی ہیں محمد بن ابی بکر، جن کو قتل کروا کے کہ انسان کی روح کانپ جاتی ہے کہ قتل کروانے کے بعد اس کی لاش کو ایک مردہ گدھے کی کھال میں رکھوایا جائے اور پھر اس کو آگ لگا دی جائے۔ اب یہاں پہ خاص طور پر پھر مولوی حضرات سے سوال ہے جو آج کل دین کے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں، وہ اس بات کا جواب دیں، یا تو وہ خود بھی یہ فیل کریں کہ جو اگر تو وہ معاویہ کے کہنے پر معاویہ کی شانیں بیان کرتے ہیں یا معاویہ کی فضیلت بیان کرتے ہیں، پھر ان کو چاہیے کہ معاویہ نے جو کچھ کیا وہ بھی یہ سب فیل کریں، کیونکہ جو جس کا ماننے والا ہوتا ہے وہ اس کی باتوں پر عمل کرتا ہے۔ اب یہ اگر معاویہ کی شان بیان کر رہے ہیں تو یہ بھی ایسا کریں، اپنے رشتہ داروں کو قتل کریں، ان کی لاشوں کو گدھے میں رکھیں اور جلوا دیں، آگ لگوا دیں انہیں۔ اور جو اپنے عزیز و اقارب ہیں، یہ اسی لیے پھر ہمیں جب یہ چیزیں نظر آتی ہیں نا، یہ جو لوگ ظلم کرتے ہیں، یہ کالعدم تنظیمیں بنی ہوئی ہیں، اس قسم کی جو چیزیں ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں، وہ پھر یہی سارے عمل کرتے ہیں جو یہاں پہ واضح ہو رہے ہیں، کیونکہ جن کی وہ تائید کرتے ہیں معاویہ جیسے لوگوں کی، معاویہ کی شانیں بیان کرتے ہیں اور پھر لوگوں کو قتل کرتے ہیں، لوگوں کی بہن بیٹیوں کے ساتھ زنا کرتے ہیں۔ آج کل دیکھ لیں کہ آپ میڈیا کے اوپر، سوشل میڈیا کے اوپر، اور یہ جو ہمارا جتنے بھی ہمارے پاس وسائل ہیں، ذرائع، ان سے جو بھی خبریں آتی ہیں یہی ہوتا ہے، مدارس کے اندر بچوں کے ساتھ زیادتی، بچیوں کے ساتھ زیادتی، ویسے بچیوں کی زیادتی، اور جتنے زیادہ کیسز جتنے آپ اٹھا لیں اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی مولوی برآمد ہوتا ہے، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی کالعدم تنظیم برآمد ہوتی ہے، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی معاویہ کا چاہنے والا برآمد ہوتا ہے۔ اب آپ خود اس کے اوپر غور کریں کہ ہمیں ان لوگوں سے جان چھڑانی چاہیے یا اپنے دین کو اسی طرح سے جھوٹے اور مکار لوگوں کے ہاتھ میں دیے رکھنا چاہیے۔ اور اب اس پہ ہمارا تو جتنا ہم سے ہو پا رہا ہے ہم آپ تک سچائی اور حقیقت لانے کی کوشش کر رہے ہیں، باقی کچھ ہمت آپ بھی کیجیے اور ان چیزوں کو اپنے دوست احباب تک لازمی پہنچائیں، لازمی ایک دوسرے کو بتائیں، انہیں حقیقت دکھائیں، اور اپنے بچوں کو، آنے والی نسلوں کو ایسے غلیظ لوگوں سے، ان کے افکار سے محفوظ رکھیں۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔